अरीबा 25 साल की थी, एजुकेटेड थी, एम्बिशियस थी, लेकिन असल ज़िंदगी में उसका सब कुछ खामोशी से बिखर रहा था। उसकी इंगेजमेंट 2 महीने पहले टूट चुकी थी। सालों की इमोशनल मैनिपुलेशन के बाद उसका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो चुका था। घर पर हर वक्त यही कहा जाता, मूव ऑन करो, आगे भी ज़िंदगी है, इंगेजमेंट टूट गई तो टूट गई। ऑफिस में वो मुस्कुराती रहती, लेकिन वॉशरूम में उसे पैनिक अटैक्स आते, रात को नींद नहीं आती और दिमाग में एक ही खौफनाक सवाल घूमता रहता, अगर मेरी ज़िंदगी कभी बदली ही नहीं तो क्या होगा। वो नमाज़ पढ़ती थी, दुआ करती थी, लेकिन सब कुछ बहुत ही खाली और ऑटोमेटिक सा लगता था। अल्फाज निकलते थे लेकिन दिल सुन सा हो चुका था। रमज़ान, जो कभी उसका फेवरेट महीना था, अब उसे डराता था, क्योंकि हर कोई पीस और अल्लाह के करीब होने की बात करता है, और अरीबा को लगता था जैसे उसके लिए सारे दरवाजे बंद हो गए हैं। एक रात घर में एक बहुत ही पेनफुल बहस के बाद अरीबा अपनी जानमाज़ पर बैठ गई और इतना रोई कि सांस लेना मुश्किल हो गया। उसने एक शादी मांगी थी, बस एक शादी, अपने पसंद के इंसान से। उसने सिर्फ एक बात कही अल्लाह से, या अल्लाह, मुझे मदद चाहिए, मैं अकेले ये सब नहीं कर सकती। अगले दिन एक दोस्त के कहने पर अरीबा ने एक इस्लामिक काउंसलर से मिलने का फ़ैसला किया। एक ऐसी औरत जो यंग मुस्लिम वुमेन के इमोशनल पेन, ट्रॉमा और स्पिरिचुअल बर्नआउट पर काम करती हैं। काउंसलर ने कहा, अरीबा, आखिरी बार आपको कब लगा था कि अल्लाह आपकी बात सुन रहे हैं? ये सवाल उसके दिल के अंदर कुछ तोड़ गया। काउंसलर ने खामोशी से सुना जब अरीबा ने सब कुछ बता दिया। ब्रेकअप के बाद शर्म का एहसास, पीछे रह जाने का डर और ये गिल्ट कि वो अब उतनी प्योर, उतनी रूहानी क्यों महसूस नहीं करती। फिर काउंसलर ने वो बात की जो अरीबा की ज़िंदगी बदल देने वाली थी। अरीबा, दुआ सिर्फ मांगने को नहीं कहते, दुआ दिल को दोबारा जोड़ने को भी कहते हैं। काउंसलर ने आसान अल्फाज में समझाया। इस्लामिक साइकोलॉजी के मुताबिक दुआ एक साथ 3 पावरफुल काम करती है। पहला, इमोशंस को काम करती है। जब आप दिल से दुआ करते हैं तो आपका दिमाग पैनिक मोड से बाहर आ जाता है। अल्लाह से बात करना दिल को सेफ्टी का सिग्नल देता है। आप सब कुछ अकेले कैरी नहीं कर सकते, इसीलिए आप दुआ करते हैं। सेल्फ वर्थ दोबारा बिल्ड करती है। दुआ याद दिलाती है कि आप अल्लाह के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। यह रिजेक्शन, अबैंडनमेंट और लो कॉन्फिडेंस जैसे इमोशंस को कम करती है, जो आज की यंग औरतों का कॉमन स्ट्रगल है। पेन को मीनिंग देती है। इस्लाम सिखाता है कि कुछ भी रैंडम नहीं होता। जब दर्द को अल्लाह की हिकमत के साथ जोड़ दें तो वो बेमकसद नहीं लगता। इससे नाउम्मीदी कम होती है। हर बार हाथ उठाना मतलब ये कहना, मेरी इस प्रॉब्लम से कोई ज़ात है जो बहुत बड़ी है। फिर उन्होंने एक और बात कही। काउंसलर ने अरीबा को एक पेज दिया और कहा, अरीबा, यह कुरान की 40 पावरफुल दुआएं हैं, और इस जज्बे के साथ पढ़ना कि इसे पढ़ने के बाद ये दुआ कबूल होनी ही है। इसलिए नहीं कि तुम दुआ कर रही हो, बल्कि इसलिए कि तुम अल्लाह से दुआ कर रही हो। अरीबा ने ये 40 दुआएं पढ़ना शुरू कर दी। ऐ हमारे रब, हमसे यह खिदमत कबूल फरमा, बेशक तू ही सुनने वाला, जानने वाला है। ऐ हमारे रब, हमें अपना फर्मा बरदार बना ले। ऐ हमारे रब, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई, और हमें आग के अजाब से बचा ले। ऐ हमारे रब, हम पर सब्र उड़ेल दे, हमें साबित कदम रख, और कौम कुफ़ार पर हमें फ़तह अता फरमा। ऐ हमारे रब, अगर हम भूल जाएं या चूक जाएं तो हमें माफ़ फरमा और हम पर रहमत फरमा। ऐ हमारे रब, हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा ना होने दे और अपनी तरफ से रहमत फरमा। ऐ हमारे रब, तो यकीन एक दिन सबको जमा करने वाला है, जिसके आने में कोई शक नहीं। ऐ हमारे रब, हम ईमान लाए
بس ہمارے گناہ معاف فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ اے ہمارے رب، جو کچھ تو نے نازل فرمایا ہم اس پر ایمان لائے اور تیرے رسول کی پیروی کی، بس ہمیں گواہی دینے والوں میں شامل لکھ لے۔ اے ہمارے رب، ہمارے گناہ بخش دے، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما اور ہمیں ثابت قدم رکھ۔ اے ہمارے رب، تو نے یہ سب بے مقصد پیدا نہیں کیا۔ اے ہمارے رب، جسے تو نے آگ میں ڈالا تو نے اسے رسوا کر دیا۔ اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف بلا رہا تھا، بس ہمیں بخش دے۔ اے ہمارے رب، ہمیں وہ عطا فرما جس کا وعدہ تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے اور قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کرنا۔ اے ہمارے رب، ہم ایمان لے آئے، بس ہمیں گواہی دینے والوں میں لکھ لے۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جان پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحمت نہ فرمائی تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں ہو جائیں گے۔ اے ہمارے رب، ہمیں ظالم لوگوں کے ساتھ شامل نہ کرنا۔ اے ہمارے رب، ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنا، اور تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اے ہمارے رب، ہم پر صبر اڈیل دے اور ہمیں اسلام کی حالت میں موت عطا فرما۔ اے ہمارے رب، تو جانتا ہے جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ہم ظاہر کرتے ہیں۔ اے ہمارے رب، مجھے اور میری اولاد کو نماز قائم کرنے والا بنا۔ اے ہمارے رب، مجھے اور میرے والدین کو اور تمام مومنوں کو اس دن بخش دینا جب حساب قائم ہوگا۔ اے ہمارے رب، ہمیں اپنی طرف سے رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں درست راہ مہیا کر۔ اے ہمارے رب، ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہم پر زیادتی کرے یا سرکشی پر اتر آئیں۔ اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے، بس ہمیں بخش دے اور ہم پر رحمت فرما، تو بہترین رحمت کرنے والا ہے۔ اے ہمارے رب، ہم پر جہنم کا عذاب ڈال دے۔ اے ہمارے رب، ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ اے ہمارے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری نعمت کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کی۔ اے ہمارے رب، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، بس مجھے معاف فرما دے۔ اے ہمارے رب، تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز پر حاوی ہے، بس توبہ کرنے والوں کو بخش دے۔ اے ہمارے رب، ہمیں اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے، اور ہمارے دلوں میں مومنین کے لیے کوئی کینہ نہ رہنے دے۔ اے ہمارے رب، ہم نے صرف تجھ پر بھروسہ کیا، تیری ہی طرف رجوع کیا اور تیری ہی طرف لوٹنا ہے۔ اے ہمارے رب، ہمیں کافروں کے لیے آزمائش نہ بنا اور ہمیں بخش دے۔ اے ہمارے رب، ہمارے لیے ہمارا نور مکمل کر دے اور ہمیں بخش دے، بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اے ہمارے رب، ہم تیری مغفرت چاہتے ہیں اور تیری ہی طرف واپس جانا چاہتے ہیں۔ اے ہمارے رب، مجھے جہاں بھی لے جا سچائی کے ساتھ لے جا، اور جہاں سے بھی نکال سچائی کے ساتھ نکال، اور اپنی طرف سے غلبہ اور مدد عطا فرما۔ اے ہمارے رب، مجھے اکیلا نہ چھوڑ، تو بہترین وارث ہے۔ اے ہمارے رب، قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کرنا، بے شک تو وعدہ خلاف نہیں کرتا۔ اریبہ جب بھی یہ ساری دعائیں پڑھتی تو آخر میں ہمیشہ اکثر رو پڑتی، اس کا سینہ ہلکا ہو جاتا۔ رمضان کے دوران سب کچھ ایک رات میں نہیں بدلا، لیکن اریبہ ایموشنلی زیادہ سٹیبل ہو گئی۔ ہر چیز کا خود کو بلیم کرنا کم ہو گیا، اس نے باؤنڈری سیٹ کرنا سیکھ لیا، نیند بہتر ہو گئی، انگزائٹی کم ہو گئی، سائیکولوجیکلی اس کا نروس سسٹم اب بہتر ہو گیا۔ رمضان کے لاسٹ 10 نائٹس تک اریبہ نے ایک بہت گہری بات سمجھ لی۔ اس کی زندگی اس لیے چینج نہیں ہوئی کہ پرابلمز ختم ہو گئیں، اس کی زندگی اسی لیے چینج ہوئی کہ اب وہ اکیلی محسوس نہیں کرتی۔ اس رمضان اریبہ نے صرف دعا نہیں کی، اس نے اللہ پر دوبارہ ٹرسٹ کرنا سیکھ لیا۔